बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको खबर दें, कराची वालों पर के इलेक्ट्रिक के सितम जारी। गैस की कमी के बहाने बदस्तूर जारी हैं। 15-15 घंटे बिजली की बंदिश मामूल बन गई है। औरंगी, कोरंगी, नॉर्थ कराची, लांडी, शाह फैसल, मलीर, गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर और सदर के बेशतर इलाकों में बिजली की तवील लोड शेडिंग की जा रही है। मज़ाफाती इलाकों में बिजली के आने जाने का कोई हिसाब ही नहीं है। ये इलेक्ट्रिक को ये समझता है कि मेरा कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता। अल्लाह के वास्ते इनको ओवरविलिंग से तो रोक दे कम से कम। के इलेक्ट्रिक की हठधर्मी और सिस्टम की नाअहली कराची वालों के लिए सुहाने रूह बनी हुई है। SSGC से गैस का मतलूबा कोटा मिलने के बावजूद के इलेक्ट्रिक की रविश बरकरार, कई प्लांट्स बंद, बिजली का शॉर्टफॉल 400 मेगावाट तक जा पहुंचा। गैस की कमी के बहाने शहर के कई इलाके 15-15 घंटे तक बिजली से महरूम। रात भर बिजली की आग मचोली से शहरी अजियत में मुब्तला। कोई हिसाब ही नहीं है, क्या बताया जाए। जब दिल चाहे बंद कर देते हैं, जब चाहे खोल देते हैं। कोई टाइमिंग तो है ही नहीं। 1 घंटा भी, 1.5 घंटा भी, 2.5 घंटे भी, बार 3-3 घंटे में खोलते हैं। सुबह 7 बजे जाती है और 3 बजे आती है लाइट, 1 घंटा वो भी, उसके बाद आती नहीं है। और इतनी गर्मी शदीद है कि बच्चे वहाँ रोते हैं। बल्दिया, सईदाबाद, औरंगी, नॉर्थ कराची, सरजानी स्कीम 33, कायदाबाद, सफूरा, साइट, लांडी, कोरंगी, मलीर, शाह फैसल, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल के कई इलाकों में 15-15 घंटे बिजली की लोड शेडिंग की जा रही है। के इलेक्ट्रिक फर्नेस ऑयल की मद में फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस के टैरिफ में बार बार इजाफा कराता है। तहम तर्जुमान के इलेक्ट्रिक का कहना है सिर्फ एक पावर प्लांट फर्नेस ऑयल पर चलता है। कराची में 12 से 15 घंटे की गैर एलानिया लोड शेडिंग हो रही है। शदीद गर्मी में शहरियों का घरों में रहना मुश्किल हो गया है। इसी बारे में मजीद बताएंगे ARY न्यूज़ के नुमाइंदे आसिफ खान। बदतरीन लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। के इलेक्ट्रिक की जानिब से गैस की कमी को जवाब बनाकर शहर के अंदर 15-15 घंटे से ज़ायद की लोड शेडिंग की जा रही है। मैं सक लंजरे में मौजूद हूँ और यहाँ पर सूरत हाल ये है। मेरे अकब में अगर आपको ये शहरी दिख रहे हैं जो अपने बच्चे को लेकर गर्मी में खड़े हैं, तो उसकी वजह यह है कि घर में लाइट नहीं है। मजीद इनसे मालूम करते हैं। लाइट की वजह से लाइट आती है होती है तो इसका नाम है 5 मिनट रुकती है फिर चली जाती है, फिर 2-2.5 घंटे बाद आएगी, 5 मिनट 10 मिनट रुकेगी फिर चली जाएगी। रोज़ का इन्होंने मामूल बना लिया भाई। लाइट आ रही नहीं है, इतने परेशान है कि सभी परेशान है, बच्चे भी सब, गटर नाले अलग भरे में। गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन इस गर्मी में भी लोग अपने घरों से बाहर आ रहे हैं क्योंकि घर के अंदर भी लाइट नहीं है। तो लोड शेडिंग का सिलसिला जो है वो जारी है और के इलेक्ट्रिक की जानिब से इस वक्त जो है वो कराची में बदतरीन लोड शेडिंग की जा रही है, जिस वजह से शहरियों के जो मामूलात ज़िंदगी हैं वो बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में पुलिस मुकाबला, एडिशनल SHO शहीद हो गए। इस हवाले से मजीद बताएंगे हमारे नुमाइंदे नज़ीर शाह। गुलिस्तान जौहर में उस मकाम पर मौजूद हूँ जहाँ आपसे कुछ देर के बाद इंतहाई अफसोसनाक वाक़या डाकुओं और पुलिस से मुकाबले के दौरान एडिशनल SHO रहीम खान शहीद हो गए हैं। हमारे साथ इस वक्त उनके साथी जो इस मुकाबले में शरीक थे, हम कोशिश करेंगे उनसे बात करने की। आप ये बताइएगा, ये बताया जा रहा है कि SMG से फायरिंग की गई मुलजमान की जानिब से। जी, ग्लाशन गोप थी, बड़ी SMG थी। और कितनी गोलियाँ लगी हैं? काफ़ी गोली लगी है सर जी साहब। 5 मिनट पहले साहब हमसे मिले और जैसे साहब ने हमें इंफॉर्मेशन दी कि एक कार है, वाइट कार है और वो फिरोज़ाबाद से आ रही है, कोई होशियार रहना। जैसे हमने साहब की डिक्टेशन सुन के रोड पे चढ़े तो फायर की आवाज़ आई। जब तक हम आ चुके थे गाड़ी को फायर लग गई। मुलजमान गाड़ी में थे और गाड़ी यहाँ तकरीबन 4 की तादाद बता रही है और जदीद असला उनके साथ था। जदीद असला था मुलजमान के पास और ये हम पुलिस मोबाइल भी दिखा सकें जिसके ऊपर फायरिंग की गई है और एडिशनल SHO रहीम खान इसमें मौजूद थे। ये स्पॉट पे खड़ी हुई है और ये आप देख सकते हैं कि गोलियों के 3 निशान हैं और जो सीधा उस बहादुर अफसर के सीने पर लगी है। और जो पुलिस ज़रा इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि उनको इन्फॉर्मेशन मिली थी कि कोई गाड़ी जो डाकुओं जिसके अंदर डाकू मौजूद है वो इस जानिब आ रही है और जैसे इन्फॉर्मेशन दी गई उसी वक्त वो गाड़ी यहाँ पर पहुँची है और एडिशनल SHO और उनके बीच में मुकाबला हुआ है और यहाँ पर जो रहीम खान है वो शहीद हो गए। पुलिस की नफरी, रेंजर्स की नफरी यहाँ पर पहुँच चुकी है। जाए वक़्वा को अभी कुछ देर में सील कर दिया जाएगा और फिर इसकी मज़ीद तहकीकात की जाएंगी। जी
ٹھیک، مزید تحقیقات ابھی اس حوالے سے کی جائیں گی. نذیر ہمیں بتا بھی رہے تھے کراچی کا علاقہ ہے گلستان جوہر جہاں پر یہ پولیس مقابلہ ہوا ہے جس میں ایڈیشنل ایس ایچ او شہید ہو گئے ہیں. وہ پولیس موبائل بھی ہم نے آپ کو دکھائی جس میں ایس ایچ او سوار تھے اور وہاں پر فائرنگ کی گئی تھی ڈاکوؤں نے اور اس پولیس موبائل پر گولیوں کے 3 نشان بھی موجود ہیں. پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری بھی جائے وقوع پر موجود ہے. نذیر شاہ ہمارے ساتھ ہے. نذیر، ابھی تازہ ترین اپڈیٹس کیا ہیں آپ کے پاس؟ بالکل دیکھیں، یہاں پر پولیس اور رینجرز کی نفری پہنچ چکی ہے، تفتیشی حکام بھی یہاں پر پہنچ چکے ہیں. سی سی ٹی وی فوٹیج سے گاڑی کی شناخت بھی کر لی گئی ہے اور اس سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پہلے سفید گاڑی گزرتی ہے، اس کے بعد ایڈیشنل ایس ایچ او رحیم خان جس موبائل میں تھے وہ وہاں جاتی ہے اور اچانک سے فائرنگ شروع ہو جاتی ہے. اور یہ گاڑی فیروز آباد سے اس طرف آ رہی تھی اور وائرلیس کنٹرول پہ بتا دیا گیا تھا کہ اس کے اندر ملزمان موجود ہیں اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ 4 ملزمان اس کے اندر موجود تھے جو کہ واردات کے بعد وہاں سے فرار ہو رہے تھے. اور پیغام نشر ہوتے ہی پورے ضلع میں کی جو پولیس تھی وہ متحرک ہو گئی تھی اور پولیس کی پکٹ جیسے ہی پولیس موبائل دیکھی تو ملزمان نے فائرنگ شروع کر دی اور دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح یہ مقابلہ چل رہا ہے. اور ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ یہ سفید گاڑی جو ہے اس کے لیے پورے ضلع بھر میں ناکہ بندی کر دی گئی ہے اور پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ جلد اس گاڑی میں جو سوار ملزمان ہیں ان کو گرفتار کر لیا جائے گا. جی ٹھیک ہے، انہیں گرفتار کر لیا جائے گا. یہ سی سی ٹی وی فوٹیج آوائی نیوز نے حاصل کی ہے. اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طریقے سے یہ پولیس مقابلہ ہوا اور جیسے ہی پولیس موبائل دیکھی ڈاکوؤں نے تو انہوں نے فائرنگ کرنا شروع کر دی. اور یہ سفید گاڑی ہے جس کے اندر ڈاکو سوار تھے اور اس کے پیچھے پولیس موبائل کو جاتا دیکھا جا سکتا ہے. اور جیسے ہی ڈاکوؤں نے پولیس موبائل کو دیکھا تو انہوں نے فائرنگ شروع کر دی اور اسی پولیس موبائل میں ایس ایچ او سوار تھے اور وہ شہید ہو گئے. ایڈیشنل ایس ایچ او اسی پولیس موبائل میں سوار تھے اور اس پولیس موبائل پر 3 گولیوں کے نشان بھی موجود ہیں اور پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری بھی جائے وقوع پر پہنچ چکی ہے. ابھی مزید تحقیقات اس حوالے سے کی جائیں گی. نذیر ہمارے ساتھ ہیں، سارے معاملے کے حوالے سے مزید ایک دفعہ پھر سے بات کریں گے نذیر سے. نذیر آگاہ کیجیے گا. آپ دیکھیں، یہ کچھ دیر قبل یہ واقعہ پیش آیا ناظم، یہ گلستان جوہر سماما شاپنگ سینٹر کے پاس اور اس پہ یہ بتایا گیا کہ ایک سفید گاڑی ہے. جب پولیس کنٹرول پر اطلاع ملی کہ ملزمان نے فیروز آباد خالد بن ولید روڈ سے رقم لے کر نکلنے والی گاڑی سے روٹ مار کی کوشش کی اور اس کے اندر 4 ملزمان سوار ہے تو جب ناکہ بندی کی گئی تو ساتھ ساتھ اس کی لوکیشن بھی بتائی جا رہی تھی کہ گاڑی اب گلستان جوہر کی جانب جا رہی ہے. اور جیسے ہی کنٹرول پر اطلاع ملی تو جو ایڈیشنل ایس ایچ او جو گشت پر مامور تھے، ایڈیشنل آئی جی کے اور ایس ایس پیز کے احکامات ہوتے ہیں کہ صبح جو بینک ٹائمنگ ہوتے ہیں اور منی چینجرز کی جو ٹائمنگ ہوتے ہیں اس پہ گشت بڑھا دیا جاتا ہے. تو یہاں پر یہ پہلے سے ہی الرٹ موجود تھے لیکن جیسے ملزمان کی گاڑی نکلی اور پولیس کو آئیڈینٹیفائی ہوا تو ملزمان اور پولیس میں 2 طرفہ فائرنگ کا تبادلہ ہوا. سی سی ٹی وی فوٹیج میں بھی اس مقابلے کو دیکھا جا سکتا ہے اور ملزمان نے بڑے اسلحے سے، اس کے اندر سب سے اہم بات یہ کہ جو فائرنگ کی گئی ہے وہ ایس ایم جی سے کی گئی ہے، یعنی کلاشن کوف سے فائرنگ کی گئی ہے. اور جو اس طرح کا اسلحہ یہ کوئی عام ملزم نہیں رکھتا، یہ منظم کوئی ایسا گروہ ہے جو اس طرح کی وارداتیں کرتا ہے. اور ایس ایم جی سے ونڈ اسکرین پہ موبائل کے 3 فائر ہیں جو کہ ایڈیشنل ایس ایچ او رحیم خان کو لگے اور وہ اسی وقت موقع پر شہید ہو گئے. اور پولیس کا یہ کہنا ہے، ایک اور اپڈیٹ یہ آ رہی ہے کہ پولیس نے اس واقعے میں جو ملوث گاڑی ہے اس کو بھی ریکور کر لیا ہے اور ملزمان کی گرفتاری کے حوالے سے بھی جلد اپڈیٹ آئے گی. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ نذیر، آپ ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے. اور ابھی لیے چلیں آپ کو براہ راست اسلام آباد جہاں پر ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں. طرف سے انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہو چکی ہے اور 110 وٹنسز کی سٹیٹمنٹ قلم بند ہو چکی ہے، اپروورز کی سٹیٹمنٹ قلم بند ہو چکی ہے اور انتہا اس سیاسی انتقام کی یہاں تک پہنچ گئی کہ 58 والیومز کے اندر بھی ایک جگہ پر بھی 58 والیومز میں ایک لائن ایسی نہیں ہے جو شہباز شریف کے اوپر منی لانڈرنگ، کرپشن، مس یوز آف اتھارٹی یا قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کا الزام تک لگاتی ہو. 110 گواہان کے اندر، گواہوں کی سٹیٹمنٹ کے اندر ایک لائن ایسی نہیں ہے، ایک لفظ شہباز شریف کے نام پر نہیں لکھا گیا. وہاں ان گواہان کی سٹیٹمنٹ کے اندر شہباز شریف کا نام تک نہیں ہے. اور جو اپروورز ہیں ان کو ایک دفعہ بھی شہباز شریف کے سامنے کنفرنٹ نہیں کرایا گیا، نہیں بلایا گیا شہباز شریف کو کہ آپ کنفرنٹ کریں اور نہ انہوں نے شہباز شریف کا نام لیا. میں دوبارہ آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ 58 والیوم
110 गवाहान और अप्रूवर्स में किसी जगह के ऊपर शहबाज शरीफ का ताल्लुक या शुबा या किसी किस्म का शायबा तक मेंशन नहीं है कि इन्होंने मिस यूज ऑफ अथॉरिटी की है, करप्शन की है, मनी लॉन्ड्रिंग की है और सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाया है। और ये वो शहबाज शरीफ है जो रिंग लीडर इमरान खान की तरह नहीं, बल्कि ये वो शहबाज शरीफ है जिसने इस पंजाब के सूबे को 5,500 मेगावाट बिजली दी, अरबों के मंसूबे लगाए, 5 मेट्रोज दी, ऑरेंज लाइन दी जो आज इनकी नालायकी और नाअहली की वजह से चल नहीं सकी। उस पर कोई नैब का रेफरेंस नहीं बनता, बीआरटी पेशावर पर नैब का रेफरेंस नहीं बनता। नैब के चेयरमैन को मालम जब्बा के फेस नजर नहीं आते, नैब के चेयरमैन को बिलियन ट्री सुनामी के फेस नजर नहीं आते, हेलीकॉप्टर केस के फेस नजर नहीं आते, आटा चीनी चोरी का रिंग लीडर इमरान खान का फेस नजर नहीं आता, वजीर आला पंजाब बुज़दार साहब का फेस नजर नहीं आता। लेकिन क्योंकि जीडी के इलेक्शन को इंजीनियर करना है, मैनिपुलेट करना है, धांधली करनी है और लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस के अंदर धांधली करनी है, एपीसी के फैसलों को मफलूज करने की कोशिश में शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने का हुक्म और ये एक दफा फिर झूठा केस बनाकर उनको गिरफ्तार करने का हुक्म इमरान खान ने दिया है। और क्यों मैं ये बात कर रही हूं? क्योंकि मैंने वो सारे फैक्ट्स आपको बताए हैं जो ये साबित करते हैं कि इनके पास झूठों के पलंदे और अपनी चोरी को छुपाने के लिए और कुछ नहीं। कल इसकी बड़ी एग्जाम्पल, आटा चीनी चोर रिंग लीडर तो एक तरफ, अद्वियात, गरीब अवाम, मरीज, 52 दवाइयों में 262% इजाफा, 500% इजाफा हो चुका 2018 के बाद। लेकिन जब करप्शन के, आटा चीनी चोरी के, अद्वियात में चोरी के, गैस बिजली चोरी के रिंग लीडर मुल्क पे मुसल्लत हों तो फिर अवाम को ये सजा काटनी पड़ती है। और उसके साथ साथ मैं ये भी बताना चाहती हूँ, एक दफा फिर बताना चाहती हूँ पाकिस्तान की आवाम को कि रेफरेंस दायर हो चुका है, इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो चुकी है, चालान इशू हो चुके हैं। अब शहबाज शरीफ को गिरफ्तार क्यों करना है? क्यों चाहिए शहबाज शरीफ साहब? 70 दिन आपके अकूबत खाने में रहे, क्यों नहीं इन्वेस्टिगेशन की? क्यों नहीं उस वक्त चौथे केस में अरेस्ट किया? लेकिन गैर जमहूरी खमीर को हर जगह ये रिंग लीडर करप्शन का फैलाना चाहता है। हर जगह के ऊपर आपने देखा, पंजाब में लोकल गवर्नमेंट को खत्म करके पंजाब के अवाम की रिप्रेजेंटेशन को खत्म करके आज पंजाब की तरक्की का क्या हाल है? पंजाब की तरक्की का वो हाल है, और ये असल में दुश्मनी है कि एक सिलेक्टेड वजीर आला उस्मान बुज़दार, आटा चीनी चोर का पंजाब में रिंग लीडर जो इंस्ट्रक्शन पे काम करता है अपने बड़े रिंग लीडर इमरान खान के हुक्म के ऊपर, वो पंजाब की तरक्की का बेड़ा गर्क कर दिया। जैसे 2018 में आरटीएस के इलेक्शन को बिठाकर, आरटीएस को बंद करके मुल्क के ऊपर ये करप्ट टोला, करप्शन का रिंग लीडर मुसल्लत किया गया, उसी तरह गिलगित बल्तिस्तान और लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन के ऊपर इसी किस्म की धांधली करके एक हसास रीजन को, गिलगित बल्तिस्तान को और पूरे लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस को मैनिपुलेट करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये होने नहीं देगी। कल जब लाहौर हाई कोर्ट में शहबाज शरीफ साहब का केस की आर्ग्यूमेंट्स दिए जा रहे थे तो उसमें वाजिया किया गया कि ये मेलाफाइडी है, ये बदनीयती है
اور اس شخص کی کمپلینٹ کے اوپر جال سازی کو دیکھیں کہ اس شخص کی کمپلینٹ کے اوپر جس کا نہ نام ہے نہ ولدیت ہے، اس کے اوپر اس شخص کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، جو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ اے پی سی کے ہر فیصلے کو امپلیمنٹ کرے گا۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف صاحب ہر اس فیصلے کو جو اے پی سی نے کیے ہیں اس کو مکمل کریں گے، اور آپ کی پاکستان کی عوام اور میں میڈیا حضرات کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں۔ مجھے معلوم ہے کہ آج آپ کی آواز کو کس طرح بند کیا جا رہا ہے، غداری کے پرچے کیے جا رہے ہیں۔ ابھی کل 100 سے زائد جرنلسٹ کا نام ایف آئی اے میں ڈال کر ان کے اوپر غداری کے مقدمے کیے جا رہے ہیں۔ مجھے معلوم ہے کہ آپ کے اوپر کس قسم کا سینسرشپ کا اس وقت پریشر ہے، لیکن میں سلام پیش کرتی ہوں آپ سب کو، ورکنگ جرنلسٹ سے لے کر پورے میڈیا کو، کہ جو ان تمام ہتھ کنڈوں کے باوجود پاکستان کی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں۔ خبروں اور اپڈیٹس کا سلسلہ جاری رہے گا اس بریک کے بعد۔